अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम पाकिस्तान टुनाइट के साथ मैं हूं आदिल निज़ामी। नाज़रीन, आज प्यारा पाकिस्तान 79 साल का हो गया। आप सबको योम आज़ादी बहुत बहुत मुबारक हो। नाज़रीन, आज़ादी एक नेमत है बहैसियत कौम। इन 79 ईयर्स में कितना हमने शुक्राने नेमत किया और कितना कुफराने नेमत किया। आज के प्रोग्राम में इसका जायज़ा लेने की कोशिश करेंगे, इस उम्मीद के साथ कि आने वाला जो पाकिस्तान का मुस्तकबिल है वो ताबनाक होगा। योम आज़ादी के इस प्रोग्राम में जो गेस्ट हमारे साथ मौजूद हैं, सबसे पहले उनका तारुफ कराता चलो। हमें स्टूडियोज़ में ज्वाइन कर रहे हैं रुकने कौमी असम्बली शेर अफजल मरवत साहब, साबिक जज भी रहे हैं। इरशाद भट्टी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, एनालिस्ट हैं। सामिया खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, माहिर इल्म नजूम है और सितारों के हाल के हवाले से इनसे हम आज के प्रोग्राम में ज़रा बात करेंगे। मरवत साहब, आपसे आगाज़ कर लेते हैं। पाकिस्तान बने 79 ईयर्स हो गए, क्यों तरक्की नहीं कर सके? दुनिया कहाँ से कहाँ पहुँच गई? पाकिस्तान के कौन से ऐसे मसाइल रहे जिसने हमें ग्रो नहीं करने दिया? किसी भी ममलिकत या रियासत की अज़मत का पैमाना वो उनकी बुलंद बाला इमारतें नहीं होती है, ना उनकी जंगों में कामयाबियाँ होती है। नापने का पैमाना ये है कि उस रियासत का एक आम शहरी या आम शख्स अपने आप को कितना महफूज और बाइख्तियार समझता है। सबसे बुनियादी वजह पाकिस्तान की तरक्की में जो रुकावट बनी है और जिसने पाकिस्तान को इदाराती तबाही की तरफ माइल किया या गामज़न किया, वो है कानून की हुक्मरानी का निज़ाम में मौजूद न होना। हर दौर में 1947 से लेकर आज तक हमारा ये ख्वाब कभी पूरा ही नहीं हुआ कि हाकिम और महकूम सब कानून की नज़रों में यकसां हो। और इसी वजह से जब इदारे किसी की ख्वाहिश या मना या दबाव के तहत काम करते हैं तो फिर वहाँ कानून की हुक्मरानी नहीं होती है, हुक्मरानों का कानून होता है। ठीक है, सिस्टम कोलैप्स की बातें होती हैं, ज़ुबान ज़दे आम है कि सिस्टम हमारा कोलैप्स कर गया, 79 ईयर्स में हम ग्रो नहीं कर पाए। कौन सा ऐसा सिस्टम है जिसको हमने नहीं आजमाया? यहाँ पे मार्शल भी रहे हैं, यहाँ पे सदारती निज़ाम भी रहा है, यहाँ पे 1 यूनिट भी बना दिया, आज एक हाइब्रिड रजीम है। देखिए, जो हमने नहीं आजमाया है वो अवाम की हुकूमत है। जितनी हुकूमतें आई, चाहे वो सिविलियन थी या अस्करी हुकूमतें थी, सब हुकूमतों ने वक्त गुजारा है। मेरे कहने का मतलब ये है कि जो वाहिद मसला है वो ये है कि जो भी इलेक्ट हो जाता है या जो भी बन जाता है वो सिर्फ 2-3 साल के अपने दौर हुक्मरानी को देखता है। पाकिस्तान की फ़िक्र कि हमने पाकिस्तान को क्या देना है, पाकिस्तान को तरक्की की तरफ किस तरह गामज़न करना है, यहाँ लोगों के चेहरों पे खुशी किस तरह लानी है, दहशतगर्दी का ख़ात्मा किस तरह करना है, इंफ्रास्ट्रक्चर की डेवलपमेंट हमने किस तरह करनी है, वसाइल का जायज़ इस्तेमाल किस तरह करना है, जो वसाइल हैं उनका इक्विटेबल इस्तेमाल कैसे करना है और आम जमहूरियत के सम्राट आम आवाम तक कैसे पहुँचाने हैं। इसकी एक छोटी सी मिसाल आपको नज़र आएगी कि बल्दियाती इलेक्शन होती ही नहीं है, क्योंकि जो करवाते हैं वो ऐवानों में बैठे होते हैं और उनकी मंशा या मर्जी नहीं होती है कि अवाम को जो है उनके हकूक़ उनके दहलीज तक नहीं। आजकल तो बड़ी डिबेट हो रही है कि लोकल गवर्नमेंट सिस्टम बहुत अच्छा होता है। यही सियासी जमातें हमें बता रही हैं ना कि ये जनाब जो थर्ड टियर है ये होनी चाहिए, इलेक्शन होने चाहिए। भट्टी साहब, ये बताएं, ज़ुबान ज़दे आम है कि सिस्टम जो है वो कोलैप्स कर गया, पाकिस्तान में निज़ाम चल नहीं रहा। वैसे दुनिया में कौन सा ऐसा निज़ाम राइज है जो हमने पाकिस्तान में नहीं आजमाया? हमारे यहाँ तो सारे निज़ाम फ्लॉप हो गए, वजह क्या है? पहली बात मेरे भाई कि आज 14 अगस्त है, 14 अगस्त 2026, मतलब पाकिस्तान 79 सालों का हो गया। 14 अगस्त मुबारक सबको। 14 अगस्त को आज़ादी का दिन कहा जाता है। बज़ाहिर आज हम आज़ाद हुए हैं, लेकिन दिल पर हाथ रख कर बताइए कि क्या हम वाकई आज़ाद हैं? इस मुल्क से बड़ी कोई नेमत नहीं है। अनडाउटेबली इस मुल्क पर मेरी क्या, मेरी आल औलाद की जाने कुर्बान। क्या हम इस काबिल हैं कि इस मुल्क की आंखों में आंखें डालकर कह सकें कि यौम आज़ादी मुबारक? आज पूछना यह है कि इस मौजूदा पाकिस्तान जिसमें हम रह रहे हैं, इसका ख्वाब देखा था इल्लामा इकबाल साहब ने, इसके लिए जद्दोजहद की थी कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना साहब ने, इसके लिए लाखों लोगों ने जानों की कुर्बानियां दी थी।
اس لیے کہ دو خاندان ہم پر آئیں گے اور ہم پر مسلط ہو جائیں گے۔ ہر سال ہم ایک نیوزی لینڈ پیدا کرتے ہیں، آبادی اتنی ہو گئی ہے، پاسپورٹ دنیا کا چوتھا بدترین، سرمایہ کاری، تجارت، ریل اسٹیٹ سب سوا ستیہ ناس ہو چکا۔ آج بھی ہم یعنی یہ باجے بجانے چاہیے تھے ہمیں سڑکوں پر اور بمپر ٹو بمپر گاڑیاں چلا کر، یعنی کیا کرنا کیا چاہتے ہیں ہم؟ کہاں تھے اور کہاں پہنچ گئے؟ بچپن سے سنتا آیا ہوں اس پرچم کے سائے تلے ہم ایک ہیں، ہم ایک ہیں، سانجھی اپنی خوشیاں، غم ایک ہے، غم ایک ہے۔ آج ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایلیٹ اور ہم غریب واقعی اس پرچم کے سائے تلے ایک ہے، اور اس ایلیٹ اور ہماری واقعی خوشیاں اور غم ایک ہے۔ پوڑے ماضی کو آج جو ہم کر رہے ہیں، ہم ایک مٹھی ہیں، ایک جگہ پہ ہیں، ایک رستہ ہے، ایک ویژن ہے، نہیں ہے۔ تو خدا کے لیے اس ملک کی قدر کریں، خدا کے لیے وہ کریں جو جس کے لیے ملک بنایا گیا تھا۔ سامیہ صاحبہ، یوم آزادی ہم منا رہے ہیں، 79 ایئرز ہو گئے، پاکستان ترقی نہیں کر پایا، گرو نہیں کر پایا۔ آپ مستقبل کا حال تو بتاتی ہیں، ماضی میں کہاں کہاں ہم سے غلطیاں ہوئیں اور کون سی ایسی شخصیات تھیں اگر آپ نے ان کی پروفائلنگ کی، ان کی پروفائل آپ نے پڑھی ہو، جو ہوتی تو شاید آج کا پاکستان جو ہے کچھ مختلف ہوتا؟ سب سے پہلے تو جی آپ سب کو بھی، سننے والوں کو بھی، جو بھی ہے، میں کہتی ہوں آزادی سے بڑی نعمت دنیا میں کوئی اور نہیں ہے۔ بلا شبہ۔ آپ جب جاؤ نا، جب سیکنڈ آپ شہری بنتے ہو کسی ملک کے، اور کتنے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے آپ کو، اور یہ چاہے جیسا بھی ہے، تو اپنا ہم نے اپنے آپ کو ڈاؤن نہیں ہونے دینا، اپنی عوام کو نہیں ڈاؤن ہونے دینا۔ آپ جا کے سڑکوں پہ دیکھیے، عوام کا جذبہ دیکھیے، جذبہ وہیں پہ ہے۔ میں مانتی ہوں کہ ہمیں آج تک، لیکن ایک بات ہے کہ زیادتیاں تو خیر سب کی طرف سے عادل ہوئی ہیں، میرا تجزیہ کرنے کا کیونکہ میرے معاملات نہیں ہیں، لیکن ستاروں کی زبان سے اگر میں پڑھتی ہوں تو میں کب سے ایک بات کہتی تھی کہ 2025 کے سیکنڈ ہاف سے وہ ٹائم شروع ہو جائے گا جب پاکستان سپر پاورز کا لاڈلا ہوگا، مجبوری بن جائے گا ملکوں کی۔ میں مانتی ہوں کہ ابھی ہم اپنے اندر ایک انتشار کا شکار ہیں، وہ بھی ابھی آگے آپ جب پوچھو گے تو میں آپ کو اللہ میری ان نہیں، یہاں پر میں آپ کو آپ کی ایک پریڈکشن جو ہے وہ ہمیں بھی یاد ہے، سال 2024 کے آخر میں ہم نے جو ہے ایک پروگرام کیا تھا کہ آنے والا سال کیسا ہوگا، تو آپ نے کہا تھا مئی کا مہینہ پاکستان کے لیے کہہ لیں کہ ایسا ہوگا کہ میرے پاس الفاظ نہیں ہے کہ میں آپ کو بیان کر پاؤں کہ کیا ہوگا پاکستان کے ساتھ۔ پاکستان ایک راکٹ کی طرح اوپر جاتا ہوا نظر آ رہا تھا آپ کو، اور پریڈکشن آپ کی سچ ثابت ہوئی۔ اللہ نے بڑی عزت رکھی جی، وہ جو 96 آورز کی جنگ ہے، اور میں مروت صاحب سے کہنا چاہوں گی کہ بڑا اچھا بول رہے ہیں ماشاءاللہ، اچھا ان کا انالیسز ہے، لیکن اس وقت کی جنگ اگر نہ جیتے تو کہاں پہ آج کھڑے ہوتے؟ تو آپ سوچئے کہ اس جنگ نے، اس 96 آورز کی جنگ نے اس ملک کا مقام بلند کر دیا۔ اب جو ٹائم شروع ہو رہا ہے عادل صاحب، یہ جو اس سیکنڈ ہاف سے، یہاں سے جو شروع ہونے والے 2 سال ہیں، میرے رب نے چاہا تو میں نے یہ پریڈکشن، میں تو صرف ٹائم لائن، میرے پاس بہت محدود سا انسانی اندازوں کا علم ہے، غیب کا علم صرف اللہ تعالیٰ کی ذات کے پاس ہے۔ تو یہ جو اب 2 سال شروع ہوں گے، مجھے اللہ سے اتنی امید ہے اس ملک میں انویسٹمنٹ بھی آئے گی، اس ملک میں انویسٹرز بھی آئیں گے، کیونکہ یہ میری بھی نہیں ہے، میں تو ٹائم لائن دے رہی ہوں، یہ تو اللہ کے ولیوں کی پریڈکشن ہے۔ اس پہ ایک جو ہم بات کرتے ہیں مرو صاحب، بانی جو ہے بانی پاکستان محمد علی جناح صاحب، وہ ایک پراپر روڈ میپ دے کر گئے تھے، ان کے خطابات موجود تھے، لیکن ان کو شاید اس پہ ہم چلے نہیں، ان کو ہم نے اگنور کر دیا جو جہاں سے مسائل کا آغاز ہوا۔ میری ذاتی رائے میں قائد اعظم کے بعد پاکستان کو ایسی سیاسی شخصیت نصیب نہیں ہوئی جو اس نظام کا قبلہ درست کر سکے۔ قائد اعظم کی نصیحتیں اور ان کی ہدایات، پھر سن 1973 کا مشترکہ عوامی عمرانی معاہدے کے تحت بنا ہوا آئین کب ہم نے فالو کیا ہے؟ اور جب بھی وقت آ جاتا ہے تو ہم آئین کو جو ہیں رسوا بھی کر دیتے ہیں، پامال بھی کر دیتے ہیں، اور احساس بھی نہیں ہوتا ہے۔ بعض اوقات ملٹری کرتی ہے، جب مارشل لا آ جاتا ہے، بعض اوقات مقننہ خود کر لیتی ہے۔ تو لہذا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کو سب سے زیادہ ضرورت جو ہیں
وہ پاکستانیوں کو قانون کے تابع بنانا ہے. جب قانون کا خوف ہوگا ہر ایک کو بلا تفریق، کسی کی مجال نہیں ہوگی کہ دوسرے کے کام میں دخیل ہو، دوسرے کا اختیار ایروگیٹ کرے، آپ کی پریس کی میڈیا کی کوئی آزادی سلب کرے، کوئی شخصی حقوق جو ہیں یا بنیادی حقوق ہے ان پہ قدغنیں ڈالے، یا کوئی مینڈیٹ اٹھا لے یا چوری کر لے، یا بیوروکریسی جو ہیں وہ ایک خواہش یا مفاد کے تابع ہو کر اپنی ڈیوٹی چھوڑ کے کسی کے انٹرسٹ کو سرو کرنے پہ لگ جائے. ہم نے چھٹکارا دلانا ہے پاکستان کو ان تمام بیماریوں سے. بھٹی صاحب، کیا آج پاکستان جس سطح پر موجود ہے، جو ہماری لیڈرشپ موجود ہے، کیا اس میں ایک ریئلائزیشن ہے کہ ان کو پتا ہو کہ آج ہم ایک ایسی جگہ پہ موجود ہیں یہاں سے ہم ایک راکٹ کی طرح اوپر جا سکتے ہیں؟ کچھ اچھے مواقع پاکستان کو ملے ہیں. جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے وہ اپنی جو کہہ لیں کہ اپنا جو پولیٹیکل کیپٹل ہے اس کی قربانی دے، کوئی لیڈر اپنی انا کی قربانی دے، تو دس از دی ٹائم کہ لیڈرشپ کو ایسا کرنا ہوگا. یہ لیڈر نہیں ہے، نہ یہ رہنما ہے. جس دن ہم نے نون لیگ اور پیپلز پارٹی سے جان چھڑوا لی، میں آج کی حکومت کی بات کر رہا ہوں، یہ ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے. نہ ان کے پاس ویژن ہے، نہ رستہ ہے، نہ کوئی حکمت عملی ہے. 35 سال ہو گئے ہیں. میں نے کہا 1988 سے پہلے کا پاکستان دیکھ لیں. 1988 میں جب ان کے ہتھے چڑھا اس کے بعد کا پاکستان دیکھ لیں، فرق صاف ظاہر ہے. ان کے پاس آپ کی ترقی خوشحالی کے لیے کچھ بھی نہیں ہے. یہ پنجاب، بھارتی پنجاب والے نے 11 ارب کا اس نے وہ توانائی گھر، بجلی گھر خریدا، وہ پلانٹ خریدا اور پوری بجلی دے دی. اور ادھر ہماری ہاں خریدا ہے جہاز، 11 ارب کا جہاز خرید لیا. یہ ہے، یہ سرحد ہے نا درمیان میں باریک سی لائن. 2 دن پہلے نون لیگ کیا کہہ رہی تھی پیپلز پارٹی کو؟ تم فاشسٹ ہو، کرپٹ ہو، 2,500-3 ہزار ارب تم نے ملک سے باہر بھجوا دیا ہے. اور پیپلز پارٹی ان کو کیا کہہ رہی تھی؟ خیراتی مینڈیٹ والے، جعلی مینڈیٹ والے، جعلی حکومت. یہ ابھی دونوں، اور پھر دونوں اقتدار میں ہیں. کوئی ہے اخلاقیات، اصول، منطق؟ تو ان سے جان چھڑوائیں گے تو ملک آگے بڑھے گا. ورنہ آپ پشاور کی بس میں بیٹھ کے لاہور نہیں پہنچ سکتے. آپ ککر کو کھادیں اور پانی دیں گے، اس پہ انگور نہیں لگیں گے. یہ ان سے جان چھڑوانی ہے سب سے پہلے. وہ کس طرح چھوٹے گی؟ وہ اس طرح چھوٹے گی کہ نیچے نئی لوگ آئیں، بلدیاتی نظام آپ کا یا بلدیاتی نظام مضبوط کر لیں یا نئے صوبے بنا دیں، 2 شاہی خاندانوں سے جان چھڑائیں اور فیئر اینڈ فری الیکشن کروائیں. آپ کی عدلیہ آزاد ہو، آپ کے جمہور والی جمہوریت ہو، تو پھر ہی کچھ آگے بڑھیں گے. ورنہ اسی طرح یہ دائروں کا سفر جاری رہے گا. ٹھیک ہو گیا. سامع صاحب، بھٹی صاحب، جو موجودہ لیڈرشپ ہے، جو دونوں پارٹیز ہیں، ان سے جان چھڑانے کی بات کر رہے ہیں. کیا لگتا ہے آئندہ 10 سالوں میں آپ کو پاکستان میں جو یہ دونوں بڑی سیاسی جماعتیں ہیں یا موجودہ جو حکومت ہے، اس کے آپ 5 سال پورے ہوتے نظر آتے ہیں آپ کو؟ عادل، اگر آپ لوگوں کو نئے سال کی پریڈکشنز یاد کسی کو، کیونکہ آپ کے ساتھ بھی پروگرام کیا تھا، تو اس سال میں نے ایک تو جنگوں کی پریڈکشن کی تھی، جب سیٹرن ایک ستارہ ہے جس نے پوزیشن بدلنی تھی، اور ایک میں نے کیا تھا کہ یہ سیاست دانوں نے اگر اپنا یہ روایتی طرز سیاست نہ بدلا تو یہ وہ ٹائم شروع ہو جائے گا 2026 کے سیکنڈ ہاف سے، جو کہ اس ملک بساط جو ہے سسٹم کی لپیٹی جا سکتی ہے. یہ ٹائم شروع ہو گیا ہے 27 جولائی سے. اس کے کیونکہ میں ٹائم فریم نکال سکتی ہوتی ہوں. ہو سکتا ہے اگر ایکٹیو چیزیں ہوئی تو ہو سکتا ہے آپ لوگوں کو 11 دسمبر سے پہلے چیزوں کی سمجھ لگ جائے بیفور اینڈ آف دس ایئر. لیکن اب یہ ستارہ آ چکا ہے اور یہ کیا کرتا ہے؟ ایک سسٹم کو بند کرتا ہے، نئے سسٹم کی بگننگ کرتا ہے. اس کی بیس پہ میں نے پریڈکشن کی تھی کہ اس ملک میں مجھے یکساں نظام کی تبدیلی نظر اور سمجھ آتی ہے ستاروں کی روشنی میں. مجھے نہیں پتا اس سسٹم کا کیا نام ہے. پارلیمانی نظام تو میں کہتی ہوں اس ملک میں اس لیے نہیں چل سکتا. آپ اپنی ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیجئے، یا وزیر اعظم میڈم آپ یہ کہنا چاہتی ہیں کہ ستارے یہ کہہ رہے ہیں کہ صدارتی طرز نظام ہو؟ مجھے آپ نئے انتظامی یونٹ اور ساتھ میں پھر صدارتی نظام. ٹھیک ہے، آپ کو یہ لگ رہا ہے؟ تو
یا وزیر اعظم نا اہل ثابت ہوتے ہیں یا کر دیے جاتے ہیں. تو کوئی وزیر اعظم آج تک اپنی مدت پوری نہیں کر سکا. جو بھی سسٹم تبدیل ہوگا میں ستاروں کی روشنی میں یہ امید دے سکتی ہوں اسی میں ملک کی اسٹیبلٹی ہوگی, اسی میں ملک آگے چلے گا بھی انشاءاللہ تعالی. کیونکہ جب وزیر اعظم 1.5 سال بعد 2 سال بعد جاتے ہیں, چیزیں ہم اسکریچ سے ریوائنڈ سے پھر ہماری چیزیں شروع ہو جاتی ہیں. تو مجھے تو اور یہ میں بہت عرصے سے آپ نظام کی تبدیلی کی بات کر رہی ہیں کہ 2 سال میں یہ نظام آپ کو جو ہے کہنے کے لپٹتا ہوا نظر آ رہا ہے, لیکن محسن نقوی صاحب بڑے طاقتور وزیر ہیں, وہ گارنٹی دے رہے ہیں کہ 5 سال یہ جو پرائم منسٹر ہیں پورے کریں گے. معجزہ ہے جب پورے ہو جائیں, کیونکہ آج تک ستارے بھی کشاں کشاں پاکستان کی طرف ہی چلے آ رہے ہیں. دیکھیں یہ بڑا محدود سا نالج ہے, نام مجھے نہیں پتا, وہ ٹیکنوکریٹس ہیں, وہ قومی ہے, وہ صدارتی ہے, باخدا نہیں پتا. لیکن مجھے ایسے لگتا ہے کہ یکسر تبدیلی سسٹم کی یہ ایک پیج کوئی واحد ہے جو میری راستے میں ہے. باقی تو اللہ تعالیٰ نے ساری پیش گوئیوں کی عزت رکھی ہے. اور ایک انشاءاللہ تعالیٰ اس سال کے ابھی جو ٹائم شروع ہوگا 2 سال جو ہیں پاکستان میں اکنامک جو ہے وہ اسٹیبلٹی جو ہے وہ بھی آپ لوگ دیکھو گے. ٹھیک ہو گیا. چلے پروگرام میں ایک بریک کی جانب بڑھتے ہیں, بریک کے بعد بات چیت کا سلسلہ جاری رہے گا. ویلکم بیک آفٹر دی بریک. پروگرام میں آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہیں گے. مرزا صاحب, پاکستان کی جو آبادی ہے 65% نوجوانوں پر مشتمل ہے. آنے والا پاکستان کیسا ہونا چاہیے آپ کے مطابق, اور ایک جو نوجوان ہے وہ کیا سوچ رہا ہے اپنی لیڈرشپ کے حوالے سے, اور پاکستان سے اس کو کیا توقعات ہیں؟ پاکستانی نوجوان جو ہیں, موجودہ جنریشن ہے, میں اس کو بہت پسند کرتا ہوں. بڑی ویجیلنٹ ہے, بڑی تیز ہے. لیکن ایک چیز کی مجھے سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ جب ہم اثر اقوام کے ساتھ ان کا مقابلہ کرتے ہیں تو سیاسی طور پر اپنے حقوق کے حوالے سے اور پاکستان کے حوالے سے وہ سوچ یا وہ فکر ان میں مجھے نظر نہیں آ رہی ہے کہ وہ پاکستان کو اپنی ملکیت سمجھیں. اچھا, پاکستان ان کا ہے. تو کیا کریں ملکیت سمجھ کے؟ سڑکوں پر نکل آئیں, کاکروچ بن جائیں, کیا کریں؟ ویسے کئی لیڈر تو ان کو کاکروچ کہہ بھی رہے ہیں. دیکھیں, یہ جو 2 خاندانوں کی بات کر رہے ہیں, جو یہ نظام کی برائیاں گنوائی جا رہی ہے, اس کا اور حال تبھی ممکن ہے جب نئی جنریشن آئے اور سیاسی قیادت سنبھالے. کیونکہ پرانوں سے, بوڑھوں سے کوئی پاکستان نہیں سنبھلا. اس کو سنبھال سکتی ہے نئی جنریشن, لیکن نئی جنریشن شاید خواب خرگوش کے مزے لے رہی ہے. دیکھیں, ابھی تو انہوں نے کوئی پارٹی نہیں بنائی ہے, کوئی متحرک ہی نہیں ہے اس سیاست میں, اور نہ انہوں نے کوئی اپنی اس طرح کی شناخت قوم کو دی ہے کہ نوجوان جو ہیں اس ملک کے حوالے سے فکر مند ہے. تو لہذا میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ نوجوان جو یونیورسٹیوں کالجوں سے فارغ ہوئے ہیں, جو عام نوجوان ہے پاکستان کا, اور جو 65% پاکستان کی ٹوٹل آبادی کا ہے, ان کو یہ علم ہونا چاہیے کہ پاکستان کے مالک آپ ہیں اور آنے والا مستقبل بھی آپ کا ہے. لیکن وہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ نوجوانوں کو ریپرزینٹ کر رہی تھی, وہ بھی کچھ نہیں کر پائی نوجوانوں کے لیے. پھر میرا خیال ہے پاکستان تحریک انصاف جو ہیں وہ اپنی وہ صلاحیت کھو چکی ہیں جس سے یہ کچھ کرنے کی پوزیشن میں ہو یا کوئی ٹف ٹائم دے سکے. اور خان صاحب بھی اندر ہیں. ایک واحد شخص تھا جو باہر ہوتا تو پوری قوم کو اکٹھا بھی کر سکتا تھا اور نکال بھی سکتا تھا, لیکن اس اندیشے کے پیش نظر ان کو اندر رکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے بٹ صاحب, پاکستان کا نوجوان 65% جو آپ کی پاپولیشن ہے نوجوانوں پر مشتمل ہے, نوجوان کیا سوچ رہا ہے؟ وہ تو اقبال کا شاہین تھا, اس کو آج کاکروچ بھی کہا جا رہا ہے پاکستان میں. اچھا, پہلی بات تو یہ ہے کہ ابھی سامیہ صاحبہ کہہ رہی تھی کوئی وزیر اعظم مدت پوری نہیں کر سکا, اور پھر آپ نے کسی وزیر کا حوالہ دیا کہ 5 سال پورے کریں گے. اچھا, ایک مجھے سمجھ نہیں آتی, ابھی میں نے آپ کو مثال دی ہے کہ برطانیہ میں 10 سالوں میں 7واں وزیر اعظم نے حلف اٹھایا ہے. ابھی سر کیئر سٹارمر تھے اور یہ انہوں نے اپنی مردہ پارٹی میں جان ڈالی تھی اور 5 سال کے لیے منتخب ہوئے تھے. بلدیاتی الیکشن ہار گئے, اندر سے پارٹی والے اٹھے اور اٹھ کے انہوں نے کہا کہ پارٹی قیادت بھی چھوڑیں اور وزارت عظمیٰ بھی چھوڑیں. وہاں تو کوئی قیامت نہیں آئی, کوئی آسمان نہیں گرا,
10 सालों में 7 वजीर आज़म, एक खातून थी वो 42 दिन रही और उसने इस्तीफा दे दिया। किस वजह से? क्योंकि उसमें शर्म हयार चीज थी, यानी उसको असूल मंतक का पता था। उसने कहा जो मैंने वादे किए थे वो मैं पूरे नहीं कर सकती, नहीं कर सकी, नहीं कर सकूंगी, तो वो भी चढ़ी गई 46 दिनों बाद, 42 के 46 दिनों बाद। इनके अभी के स्टामर के 3 साल रहते थे, 2.5-3 साल, ये भी उन्होंने पार्टी की आदत छोड़ी और घर चले गए, वजारत उज़्मा का इस्तीफा दिया। यहां क्या क्यामत आई हुई है कि 5 साल पूरे नहीं हुए, हाय रुल गए, उजड़ गए, मर गए, लुटे गए, और साडा कोई वजीर आजम। और भाई अपने वज़राए आज़मों के लक्षण तो देखें, आप अपनी जदादें तो देखें, औलादें तो देखें, पोशाकें तो देखें, और इस मुल्क का हाल तो देखें। किसी ने कोई वादा पूरा किया हो इस मुल्क में आकर? एशियन टाइगर बनाएंगे मुल्क को, मुल्क कर्जा उतारो, पता नहीं मुल्क संभारो, और ये अभी उड़ान पाकिस्तान और पता नहीं क्या क्या नया पाकिस्तान और पता नहीं क्या क्या नारे लगे, क्या क्या मंशूरों का कब्रिस्तान बन गया। ये अगर दुनिया के किसी भी मुहज्जम मुल्क में ये सारी लीडरशिप होती तो जेलों में होती उम्र भर, और पूरा मुआशरा इनसे बाइकआउट कर चुका होता इनसे बोलने के लिए। दूसरी बात, आपने कहा कि अब क्या है ये नौजवान, इशू ये है कि आपने इन नौजवानों को मैं ठीक कह रहे थे मरवत साहब कि ओनरशिप नहीं है इस नौजवान में, एक कदम पीछे है। और आपके इर्द गिर्द बहुत कुछ हो चुका है, श्रीलंका में, नेपाल में, बांग्लादेश में, भारत में नौजवानों ने अपने आप को मनवाया। आपने सारे रास्ते बंद किए हुए हैं नौजवानों के, ये रास्ते आपको खोलना पड़ेंगे इस पाकिस्तान के लिए और इस जो बची है सरजमीन इसके लिए और अपने फ्यूचर के लिए। नौजवानों को रास्ता देना पड़ेगा। हम काकरोच नहीं है, काकरोचों से बदतर जिंदगी गुजार रहे हैं। और ये जो ऊपर हमारे लोग मुसल्लत हैं, वो इसका वो शेर है ना कि हमारी फिक्र और इनको, हमारी फिक्र और इनको, ए दिले नादां जस्ट शट अप। ये यानी इनका एक अपना रास्ता है और बाकी दूसरी कौम का ठीक है। लेकिन भट्ट साहब, बांग्लादेश की बात कर लें, नेपाल की अगर बात कर लें या इंडिया की बात कर लें, नौजवान निकले, रास्ते तो उनके भी रोके गए, लेकिन जनाब वो मुनज़्ज़म नजर आए, वो पॉलिटिकल लीडरशिप को बिलाकर उनके पीछे आना पड़ा, उनके मुतालबात मानना पड़े। तो पाकिस्तानी नौजवान उस तरह निकला भी नहीं, वो निकलता है तो पॉलिटिकल लीडरशिप के पीछे निकलता है, लेकिन हमने वहां पर देखा कि पॉलिटिकल लीडरशिप उन नौजवानों को पीछे आकर उनको ज्वाइन करना पड़ा मजबूरन। निकलेंगे भाई, ये हमारे नौजवान कमाल के लोग बच्चे हैं, हमारी जो बाद की नस्ल है, हमसे कम मुनाफिक है, हमसे कम झूठी है, हमसे ज्यादा सच्ची है। हाँ, उनका एक आइडियलिज्म उनके पास ज्यादा है और ये होना भी चाहिए। लेकिन इशू ये है कि अल्लाह ना करे कि ऐसा मौका आए कि ये निकलें और निकल के आके जैसा बांग्लादेश में हुआ है, जैसा कहीं और हुआ है, हालात 19-20 के साथ हमारे भी वैसे ही हैं। लेकिन इशू ये है कि इन नौजवानों को आज नहीं, कल नहीं, परसों नहीं, जब आप सारे रास्ते रोक लेते हैं, जब आप 17-72 और जान नहीं छोड़ते ऊपर, जब आप नीचे बल्दियाती निज़ाम हो या आपका मुलाजमतों में मेरिट ना हो, या नीचे ना बल्दियाती निज़ाम, ऊपर ना मुलाजमतों में मेरिट, ऊपर ना रोजगार, और अगर आप लोग हालत ये हो कि अगर सऊदी अरब कोई जा रहा है उम्रे हज के लिए तो वहीं से खिसक रहा है, ज़ियारतों पे कोई जा रहा है ईरान इराक तो वो वहां से खिसक रहा है, यूरोप के लिए डंकियां लगा रहा है और समंदर में डूब रहा है। तो ये जब घुटन ज्यादा बढ़ेगी तो ये नौजवान इकट्ठे होंगे, निकलेंगे, ये मेरी बात लिख लीजिए। लेकिन उससे पहले चीजें सही करें। ठीक है, मतलब उससे पहले चीज़ें बेहतर कर लें, ये ना हो कि सारी चीज़ें आपके हाथ से निकल जाएं। ये मैसेज आपका मौजूदा जो लीडरशिप है उसके लिए। सामिया साहबा, कल हमने जो इस्लामाबाद में मार्के हक के हवाले से जो एक यादगार बनी है उसका इनॉग्रेशन देखा, वहाँ पर हमारी जो लीडरशिप थी मौजूद थी, और इंडिया को हमने मई के महीने में जिस तरह शिकस्त से फाश किया था, पाकिस्तान की आलमी सतह पर स्टैंडिंग, बहुत सारी चीज़ें तब्दील होगी। क्या फोर्स कर रही हैं, क्योंकि आज 14 अगस्त भी है, क्या मुस्तकबिल में भारत पाकिस्तान पर दोबारा किसी भी किस्म का फॉल्स फ्लैग, कोई ड्रामा, कोई अटैक करने की हिम्मत कर सकता है? क्या कहते हैं सितारे?
देखिए, अल्लाह ना करे कि मैं पहले ही इस बारे में कह चुकी हूँ कि और ये पेशगोइयाँ भी ऑन एयर हैं कि पाकिस्तान अब वो इसका स्टेटस है कि ये दूसरे मुल्कों की जंग तो लड़ेगा, लेकिन जिस तरह अभी भी भारत हमारे साथ एक गेम्स तो खेल ही रहा है ना, हिडन जो है आपको पता है जो बलूचिस्तान के हालात है। लेकिन अल्लाह ना करे डायरेक्ट अटैक की मुझे नज़र नहीं आता। ये वही टाइम हो जाएगा शुरू जिसकी प्रेडिक्शंस जो है वलियों ने और नबियों ने की हुई है और जो होली बुक के अंदर है। अब दुनिया का सीन उसी तरफ जाएगा आदिल, और जो है ये तो मैं 2021 से कहती आ रही हूँ कि एंड ऑफ वर्ल्ड की तरफ दुनिया की जर्नी इसी साल के सेकंड हाफ से ही स्टार्ट होनी है। अब हम में से अल्लाह पाक ने कितनी दुनिया को समेटना है, सुकेड़ना है, ये रब का स्क्रिप्ट है, क्योंकि हर चीज़ तो हमें भी पता नहीं, नॉलेज बड़ा महदूद सा होता है। लेकिन पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ये वो स्टेज है कि ये अब दूसरे मुल्कों के लिए तो काम आएगा, लेकिन अल्लाह ना करे हम पे कोई डायरेक्ट वॉर मुसल्लत नहीं की जाएगी। और ज़रा थोड़ा-सा 20 जब तक 28 सितंबर ना गुज़र जाए इस साल की, थोड़ा हमारे अस्करी इदारों पे प्रेशर ज़रूर आएगा, लेकिन वो जैसे कोई बैरूनी दबाव या अंदरूनी ऐसा हो सकता है, लेकिन कोई खतरे वाली सिचुएशन नहीं है। और 28 सितंबर के बाद फिर सिचुएशन जो है वो अंडर कंट्रोल है। चले प्रोग्राम में एक ब्रेक की जानिब बढ़ते हैं। ब्रेक के बाद बातचीत का सिलसिला जारी रहेगा। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। प्रोग्राम में आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहते हैं। मरसा ब्रेक से पहले जिस तरह बात कर रहे थे कि आज पाकिस्तान की आलमी सतह पर जो पजीराई पाकिस्तान को मिल रही है, एक अच्छा टाइम है पाकिस्तान के लिए ग्रो करने का। माजी में भी कई मौके मिले जिनको हम अचीव नहीं कर सके। आज जो स्टैंडिंग है इसे कैसे हम ऊपर जा सकते हैं? देखिए, मेरा ख्याल है कि सिर्फ पाकिस्तान का एक रियासत के तौर पे वजूद रखने की वजह से कोई पजीराई नहीं मिलती है। बहुत सी रियासतें हैं इस दुनिया में, आपने अपना आप मनवाना है आलमी ताकतों के सामने या दुनिया के तमाम ममालिक में, तो इसके लिए ज़रूरी है कि आप बैसियत कौम उठें। एक वाक़या आध वाक़या इसकी बुनियाद पे ये समझना कि बस हमें दायमी अरूज हासिल हो गया, ये गलतफहमी होगी। कुछ अपॉर्चुनिटीज आती हैं ना जिसको खुद से आपने अचीव करना होता है, आगे बढ़ना होता है। अपॉर्चुनिटीज़ तो आई। मिसाल के तौर पे मैक्सिको, रशिया, इंडोनेशिया, ओमान, ये सब ईरान से तेल ख़रीद सकते हैं, हम नहीं ख़रीद सकते। तो ये जब इतना बड़ा किरदार हमने अदा किया, कम अज़ कम ये सिला तो मिलता कि हम अगर अर्ज़ा नरखों पे ईरान से तेल ख़रीदते तो कम अज़ कम पाकिस्तानी अवाम को कोई रिलीफ तो दे सकते। ठीक है, नंबर वन। नंबर दो, हमने सऊदी अरब के साथ पहले भी मुआहदा किया, अब दूसरा भी कर लिया है। और पाकिस्तान एक एटॉमिक पावर भी है, बहुत बड़ी फ़ौज भी है, कन्वेंशनल वारफेयर और इसके अलावा मौजूदा जंग के बाद सिग्निफिकेंस बढ़ी। तो यूँ हमने अपने लिए क्या हासिल किया, पाकिस्तान के लिए हमने क्या हासिल किया? क्या सारी ज़िंदगी जो हैं हम बैरूनी ताकतों को खुश करते रहेंगे? कम अज़ कम इसके सिले में कोई बिज़नेस मफादात हम हासिल करते, कोई उनकी इन्वेस्टमेंट को मशरूत करते। और इसके लिए मेरा ख़्याल है आवाज़ बुलंद करनी होगी, क्योंकि हम अपने तईं तो खुद कफ़ील होने से रहे। हम बैसियत कौम जो हैं, हमें एहसास ही नहीं है कि अल्लाह ताला का कितना करम है इस मुल्क पे। ये जो ईरान आज सफ़र कर रहा है, क्यों सफ़र कर रहा है? ईरान इसलिए कि ईरान शायद एटमी ताकत बनना चाहता था, वो बनाने नहीं दे रहे हैं। अल्लाह ने हमें एटमी ताकत बनाया हुआ है बग़ैर किसी खून रेजी के, और अल्लाह ताला ने इस मुल्क को आबादी के साथ साथ एक फ़ौज दी है जो हमें कम अज़ कम एक फीलिंग तो होती है कि हमारी सरहदें जो हैं वो एटमी ताकत होने की वजह से और इतनी बड़ी फ़ौज होने की वजह से महफूज रहेंगी। बिलाशुबा। बट साहब, शो क्लोज करना है, एक लास्ट लाइन बता दें, सिंगल लाइनर। बानिए पाकिस्तान मोहम्मद अली जिन्ना अगर आज के पाकिस्तान में आए और इन हालात को देखकर, 79 साल जिसकी उम्र हो चुकी है पाकिस्तान की, क्या कहेंगे? अगर कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना साहब
पाकिस्तान में आ जाएं, आधा घंटा उनको मिल जाए और वो आ जाए, तो यकीन करें मुझे मुकम्मल यकीन है कि वो आधा घंटा नहीं गुजारेंगे, वो 5-10 मिनट के बाद ही निकल जाएंगे। और ये जो कायदे आज़म सानी है ना, हो सकता है निकलने से पहले इन सारों को, जितने भी कायदे आज़म सानी इधर फिर रहे हैं खुद को बनाकर, इनको लाइन में कान पकड़वाएं और इनके ऊपर 4-4 ईंटें रख के कहें कि अब मैं जा रहा हूं और इन पे खड़े रहिएगा, ये कान ना छोड़े। यार अपने दिल पे हाथ रख के आज पूरी कौम बताए, इन लोगों के लिए ये मुल्क बना था, ये जो हम पर मुसल्लत है, और इन लोगों ने हमारे मसाइल हल करने हैं, या इनके पास कैपेसिटी है। और भाई इनकी सबसे बड़ी खुशी खबर ये है कि इसने कर्जा दे दिया, हमने इसको वापस कर दिया, बस टोटल। ठीक है, मतलब कि कर्जे लेना और कर्जे वापस करना, यही हमारा जो है यहाँ पे हमारा परफॉर्मेंस है। ठीक है, मतलब ये यहाँ पे म्यार है परफॉर्मेंस का कि किसने कितने कर्जे लिए। आप तीनों मौजूद मेहमानों का शुक्रिया अदा करेंगे। नाज़रीन, पाकिस्तान एक बड़ा मुल्क है, एक आबादी है और वाहिद एटॉमिक पावर है। सिर्फ एक डायरेक्शन की ज़रूरत है इस कौम को, और इसकी जो तरक्की है उसको फिर दुनिया में कोई भी नहीं रोक पाएगा। और शायद आज हम इस स्टेज पर मौजूद हैं कि यहाँ से हम एक लॉन्चिंग पैड है, यहाँ से हम अपनी जो है तरक्की का एक बार फिर से आगाज़ कर सकते हैं। आज के प्रोग्राम से हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।